अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाद स्टडी हब चैनल में आपका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद दिलशाद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ नवी जमात के निसाब में शामिल नवाए उर्दू का पहला सबक लेकर। इस सबक में हम पढ़ेंगे इंशाइया के बारे में और कुछ इंशाइये भी हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इंशाइया के बारे में पढ़ते हैं। आज के सबक में इंशाइया और सर सैयद अहमद ख़ान के बारे में हम पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। इंशाइया ये इंशा से बना है जिसका मतलब होता है बनाना, परवान चढ़ाना। मतलब किसी एक चीज़ का वजूद है, आपने एक पौधा लगाया और वो छोटा सा पौधा है, अब आप उसे बढ़ा रहे हैं। वहाँ लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है कि नुशू नुमा होना या किसी की परवरिश करना। ऐसे ही कुछ ख़याल, कोई मरकज़ी ख़याल लिख कर या कोई फ़िक्री बात लिख कर के हम शुरू करते हैं और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हम उस ख़याल के इर्द गिर्द अपनी गुफ्तगू का ताना बाना बुनते हैं और उससे एक बामकसद बात किसी के जहन तक हम मुंतकिल कर सकते हैं। तो ये इंशाइया, अब देखें इंशाइया को अंग्रेज़ी में हम क्या कहते हैं। अंग्रेज़ी में इंशाइया और मज़मून दोनों के लिए, देखें मज़मून उर्दू में अलग चीज़ है और इंशाइया उर्दू में अलग चीज़ है, दोनों चीज़ें अलग हैं, लेकिन अंग्रेज़ी में दोनों के लिए एक ही वर्ड है, वो है ऐसे की इस्तिलाह राज है। इस्तिलाह कहते हैं टर्म। इंशाइया अदीब की ज़हनी रो और अदबी उसलूब का आईनादार होता है। अदीब की ज़हनी रो, अदीब कहते हैं कोई भी वो शख्स जो किसी भी ज़बान का माहिर हो, चाहे इंग्लिश लिटरेचर का माहिर हो, हिंदी साहित्य का माहिर हो, या फिर उर्दू अदब या अरबी अदब, किसी भी ज़बान के माहिर को अदीब कहा जाता है। ज़हनी रो का मतलब होता है रुझान, और ज़हनी रुझान और अदबी उसलूब का आईनादार होता है। अदबी उसलूब क्या हो गया कि कोई भी बात जो लिटरेचर के अंदाज में की जाए, वो ढब, वो ढंग, वो तरीक़ा जो लिटरेचर से रिलेटेड हो, उसे हम अदबी उसलूब कहते हैं। का आईनादार होता है, इसका मतलब हुआ कि इंशाइया जो है वो अदीब की ज़हनी रो और अदबी उसलूब का आईनादार होता है, बस यानी वो उसका आईना होता है। इंशाइया निगार ज़िंदगी की आम या ख़ास बात या कैफियत को, जो इंशाइया लिखने वाला होता है उसे इंशाइया निगार कहते हैं। वो शख्स ज़िंदगी की, चाहे कोई बहुत हल्की बात हो या कोई बहुत ख़ास बात हो या कैफियत हो किसी भी तरह की, उसको अपनी उस्ताद तबा कहते हैं कि फितरी जो चीज़ें वाक़ई होती हैं, नेचुरल जो चीज़ें पेश आती हैं, उस सलाहियत की बुनियाद पर इल्मियत और शगुफ्ता निगारी से पुरलुत्फ़ अंदाज में बयान कर देता है। इब्तिदा में तमसीली इंशाइये भी लिखे गए। तमसीली इंशाइये का मतलब होता है कि किसी को किसी से मिसाल देते हुए, यानी किसी चीज़ की मिसाल देते हुए कोई बात कारी यानी पढ़ने वाले के जहन में मुंतकिल करना। उसके बाद देखें, जो इंशाइये तमसीली लिखे गए उन्हें रमज़िये यानी एलेगोरी कहा जाता है। ये एलेगोरी, ये इंग्लिश लिटरेचर की एक टर्म है। इनकी बेहतरीन मिसाल मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब नैरंगे ख़याल है। नैरंगे ख़याल ये किताब है उर्दू अदब के बहुत मायानाज अदीब मोहम्मद हुसैन आज़ाद की। सर सैयद शिबली, हाली और ख्वाजा हसन निज़ामी से लेकर नियाज़ फ़तेहपुरी, सैयद आबिद हुसैन, ख्वाजा ग़ुलाम सैयदैन, मोहम्मद मुजीब, रशीद अहमद सिद्दीकी और इनके बाद के लिखने वालों के बाज़ तहरीरी इंशाइया, इनके बाद के लिखने वालों की बाज़ तहरीरें इंशाइया भी कही जा सकती हैं और मज़मून भी। कन्हैया लाल कपूर, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी, यूसुफ नाज़िम, वज़ीर आगा और मुश्तबा हुसैन वग़ैरह हमारे ज़माने के मुमताज़ इंशाइया निगार हैं। अब इस सबक में हमें जो समझने वाली चीज़ें हैं वो ये हैं कि इंशाइया क्या होता है और इंशाइये को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं। उर्दू अदब में इंशाइया लिखने वाले जो हैं अहम लोग, उनमें से कुछ लोगों के नाम हमारे जहन में रहना चाहिए, और साथ ही साथ इस किताब में शामिल दो अहम इंशाइया निगार
سر سید احمد خان اور رشید احمد صدیقی کا نام بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ اب ہم پہلے انشائیہ نگار اس کتاب میں جو انشائیہ نگار داخل نصاب ہیں دو، سر سید احمد خان اور رشید احمد صدیقی، آج ہم ان کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ تو پہلے انشائیہ نگار سر سید احمد خان کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ ان کی پیدائش ہوتی ہے 1817 عیسوی کو اور ان کا انتقال ہوتا ہے 1898 عیسوی میں، سر سید احمد خان کا۔ اب ہم سر سید احمد خان کی جو زندگی کا سفر اس کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ سید احمد خان دہلی میں پیدا ہوئے۔ سید احمد نے اپنے زمانے کے اہل کمال سے فیض حاصل کیا۔ 1839 عیسوی میں انہوں نے انگریزی سرکار کی ملازمت اختیار کی اور مختلف مقامات پر کام کیا۔ 1862 عیسوی میں جب وہ غازی پور میں تھے، انہوں نے ایک انجمن سائنٹیفک سوسائٹی کے نام سے بنائی۔ اس انجمن کا مقصد یہ تھا کہ مختلف علوم، خاص کر سائنس کے علوم کا مطالعہ کیا جائے اور ان علوم کو ہندوستانیوں میں عام کیا جائے۔ 1869 میں سید احمد خان ایک سال کے لیے انگلستان گئے۔ واپس آ کر انہوں نے انگریزی کے علمی اور سماجی رسالوں کی طرز پر اپنا ایک رسالہ تہذیب الاخلاق نکالا۔ اس پیراگراف میں جو چیزیں یاد کرنے کی ہیں وہ پیدائش کہاں ہوئی اور انہوں نے کب انگریزوں کی ملازمت اختیار کی، غازی پور میں وہ کب تھے، انہوں نے کون سی سوسائٹی اسٹیبلش کیا، اس کو قائم کیا، اس کے علاوہ ان کا مقصد کیا تھا، علوم خاص کر سائنس کے علوم کا مطالعہ کیا جائے۔ انگلستان سے واپس کب آئے؟ 1869 میں۔ کون سا رسالہ انہوں نے جاری کیا؟ یہ ہے تہذیب الاخلاق۔ تو اس طرح سے چیزیں ہم ذہن میں رکھ سکتے ہیں۔ اب انگلستان سے واپس آ کر سید احمد خان نے علی گڑھ میں 1875 میں ایک اسکول کھولا۔ یہ اسکول 1878 عیسوی میں محمڈن اینگلو اورینٹل کالج کے نام سے اسٹیبلش کیا گیا اور پھر 1920 عیسوی میں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی شکل میں ہندوستان کا ایک نمایاں تعلیمی ادارہ بن گیا۔ 1878 میں سید احمد خان کو سر کا خطاب ملا، اس لیے لوگ انہیں سر سید کے نام سے جانتے ہیں۔ سر سید آخر عمر تک قومی کام، کالج کی دیکھ بھال اور تصنیف و تالیف میں مشغول رہے۔ ان کی متعدد تصانیف میں آثار السنادید، اسباب بغاوت ہند اور سرکشی ضلع بجنور خاص طور پر اہمیت رکھتی ہیں۔ ان کے مضامین کئی جلدوں میں مجلس ترقی ادب لاہور سے شائع ہوئے ہیں۔ ان میں سائنس، فلسفہ، مذہب اور تاریخ سے متعلق مضامین ہیں۔ جدید اردو نثر کی بنیاد ڈالنے کے ساتھ ساتھ سر سید نے اردو میں مختصر مضمون نگاری کو بھی فروغ دیا۔ لمبی لمبی تحریروں کے بجائے چند صفحات میں کام کی بات کہنے کا فن سر سید نے عام کیا۔ سر سید اپنے زمانے کے مفکر یعنی تھنکر اور مصلح تھے یعنی ریفارمر تھے، اور ان کی نثر میں وہی وزن اور وقار ہے جو ان کی شخصیت میں تھا۔ امید ہے کہ یہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ کل ہم اگلے سبق میں انشاءاللہ جب ہم اگلا سبق پڑھیں گے تو اس میں ہم کور کریں گے سر سید احمد کا جو انشائیہ ہے انہوں نے لکھا ہے گزرا ہوا زمانہ کے نام سے، اور اس نصاب میں داخل ہے، اسے ہم پڑھیں گے اور سمجھیں گے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک آپ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔